अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं अरशद ख़ान। तो आज हम देखने जा रहे हैं मोस्ट इमोशनल बयान ऑन माँ बाप बाय मौलाना तारिक जमील साहब। दोस्तों, इस वीडियो का जो टॉपिक है वो है माँ बाप की खिदमत। ये टॉपिक ही बहुत अच्छा है, बहुत इमोशनल टॉपिक है, जितना सुनो उतना कम है। तो चलो आप भी सुनिए और हम भी सुनते हैं और देखते हैं क्या कहते हैं मौलाना तारिक जमील साहब माँ बाप के बारे में। टाइटल और थंबनेल तो देख के लग रहा है कि बहुत ही इमोशनल बयान है मौलाना साहब का। वैसे इनके तमाम बयानात, जितने भी इनके बयानात होते हैं, बड़े ही जज्बाती होते हैं, लोग बड़े गौर से सुनते हैं। तो आप भी सुने और हम भी सुनते हैं। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आपकी और हमारी मुलाकात होती रहे। वाली मुआशरत लाओ, माँ बाप के पाँव धो के पियो। माँ बाप तुम्हारी जन्नत हैं, माँ बाप तुम्हारी जहन्नम हैं। माँ बाप को टेढ़ी नजर से देखा तो जहन्नम, अच्छी नजर से देखा तो जन्नत। क्या कमाल है, कुर्बान जाएं। मेरे नबी ने कहा, जब बेटा माँ बाप को मोहब्बत से देखता है, माँ को देखे या बाप को देखे, तो उसके लिए एक हज का सवाब लिखा जाता सुभान है। अल्लाह। और माँ बाप जब औलाद को उनकी खिदमत की वजह से मोहब्बत से देखते हैं तो बेटे को गुलाम आजाद करने का सवाब लिखा जाता है। क्या बात। अल्लाह के नबी ने फरमाया, भाई बोलो, अल्लाह के रास्ते में खर्च करने से भी ज्यादा अफजल खर्च कौन सा है? अल्लाह की राह में 1 रुपया खर्च करो, 7 लाख का सवाब मिलता है। तो आपने फरमाया, अल्लाह की राह में खर्च करने से भी ज्यादा अफजल कौन सा खर्चा है? तो सहाबा ने कहा, जी अल्लाह को पता, आपको पता। तो आपने फरमाया, बेटे का माँ बाप पे खर्च करना अल्लाह की राह में खर्च करने से ज्यादा अफजल है। सुभान अल्लाह। मेरे तो मर गए, तुम्हारे जिंदा हैं तो कुछ कर लो। मर गए तो बस फिर हाथ ही मलते रह जाओगे। पर वो भी अब किसी को तौफीक नहीं होती को कोई अफसोस और गम हो कि कितनी बड़ी दौलत से मैं महरूम हो गया। आप जन्नत में तशरीफ ले गए तो कुरान की तिलावत सुनी। आपने कहा, ये कौन तिलावत कर रहा है? कहा, जी नुमान बिन हारिसा। नुमान बिन हारिसा तो मदीने में बैठा हुआ है और उसकी तिलावत जन्नत में कैसे जा रही है? कहा, जी माँ का फर्मा बरदार है, इसकी वजह से इसकी तिलावत जन्नत में भी आती है। कि तुमने इतने लाउड स्पीकर लगाए हुए हैं, फिर भी लोगों को पूरी तरह बाहर वालों को सुनाई नहीं देता होगा। और नौमान अपने घर में बैठ के तिलावत करते और आवाज जन्नत तक जाती है। क्या चीज? सुभान अल्लाह, न सुभान जिहाद, अल्लाह। न तबलीग, न नमाज, न सदका, न तहज्जुद, न इल्म, न हदीस, न तफसीर, न तब क्या चीज ले गई? माँ की खिदमत ने आवाज को जन्नत तक पहुंचा दिया। कैसी खिदमत करते थे? माँ के कपड़े धोते, माँ की रोटी पकाते, माँ को नवाले बना के खिलाते। हमारे माहौल में क्या है कि मैं अपनी बीवी से कहता हूँ, मेरी माँ की खिदमत कर। मेरी बीवी के जिम्मे नहीं, मेरी माँ की खिदमत। अगर वो कहे मैं नहीं कर सकती तो उसे नाफरमान बीवी नहीं कहा जा सकता। मेरी खिदमत ना करे तो नाफरमान है, मेरी माँ की खिदमत ना करे तो नाफरमान नहीं है। उसे मेरी माँ ने नहीं जना, मुझे मेरी माँ ने जना है। मेरे जिम्मे अपनी माँ की खिदमत है। तो नुमान बिन हारिसा कपड़े धोते, रोटी पकाते, सालन पकाते, नवाले बना के खिलाते, तेल लगाते, कंघी करते, जुएं निकालते। और माँ कोई हुक्म सुनाती और समझ में ना आता तो दोबारा नहीं पूछते थे, अम्मा क्या कहा? बाहर निकल के खादमा को बुलाते, कहते मेरी माँ ने क्या कहा था, तू बता, मुझे समझ में नहीं आया। अदब की वजह से माँ से दोबारा पूछते नहीं थे। और मेरे भाइयों, माँ बाप की कदर करो। मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, या अल्लाह, मेरा जन्नत का साथी कौन है? अल्लाह ताला ने कहा, फला कसाई। मूसा और कसाई में क्या जोड़ है? मूसा अलैहिस्सलाम गए तो कसाई ऐसे बैठा हुआ गोश्त बेच रहा है, टोटे कर करके। शाम हुई, उसने थैला कंधे पे लटकाया, गोश्त का टुकड़ा डाला, घर को चला। मूसा अलैहिस्सलाम बोले, मैं भी आ जाऊं तेरे साथ? उसे नहीं पता ये मूसा है। कहा, आ जाओ भाई। घर में गया, उसने जाके गोश्त के टोटे, छोटी छोटी बोटियां बनाई, हांडी पे चढ़ाया, आटा गूंधा, सालन तैयार हुआ, रोटी पकाई, ओ तैयार करके ट्रे में रखकर एक बुढ़िया औरत बैठी जिसको उल्टे हाथ कंधे का सहारा देकर ऐसे बिठाया। फिर अपने सीधे हाथ से नवाले बना बना के उसके मुंह में डालता रहा, खिलाता रहा, खिलाता रहा। फिर उसका मुंह साफ किया, उसने कुछ बुड़बुड़ा के कहा, फिर उसने उसको लिटा दिया। मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, भाई ये कौन है, क्या माजरा? कहा, मेरी अम्मा है, सुबह जाता हूँ, इसके सारे काम करके जाता हूँ, शाम को आता हूँ, पहले इसके काम करता हूँ, फिर अपने बच्चों को देखता हूँ। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ये कुछ कह रही थी, ये कुछ कह रही थी।
وہ کہنے لگا کیا بتاؤں کیا کہہ رہی تھی، پاگل ماں ہے، جب بھی خدمت کرتا ہوں مجھے کہتی اللہ تجھے موسیٰ کا ساتھی بنائے جنت میں، میں کہاں اور موسیٰ کہاں، میں کہاں اور موسیٰ کہاں۔ وہ جب بھی میں خدمت کرتا ہوں کہتی اللہ تجھے موسیٰ کا جنت میں ساتھی بنائے۔ ہائے ہائے، موسیٰ علیہ السلام بولے تیرا کام بن گیا، تیری ماں نے تجھے موسیٰ سے ملا دیا۔ اے ماؤں کو راضی کرو، نبیوں کے ساتھ جنت میں پہنچو گے۔ ہائے، میرے نبی سے پوچھا گیا تھا قیامت کب آئے گی، تو آپ نے یہ نہیں کہا تھا جب زنا زیادہ ہوگا، جب قتل زیادہ ہوگا، جب پتھروں کی پوجا ہوگی تو قیامت آئے گی۔ میرے نبی نے فرمایا تھا جب اولادیں ماں باپ کو ذلیل و رسوا کریں گی اس وقت قیامت آئے گی، جب ماں باپ سے ایسے بات کریں جیسے نوکروں سے کی جاتی ہے تو اس وقت قیامت آئے گی، جب ماں ڈر رہی ہو کہ میرا بیٹا کہیں بدتمیزی سے مجھ سے بات نہ کرے، جب باپ ڈر رہا ہو کہ کہیں میرا گریبان نہ پکڑ لے، تو سمجھو قیامت آ گئی۔ اور اللہ کے نبی نے فرمایا جس نے ماں باپ کو ستایا اس پہ اللہ کی لعنت، فرشتوں کی لعنت، زمین آسمان کی لعنت، نہ نماز قبول ہے، نہ روزہ قبول ہے، نہ حج و زکوٰۃ قبول ہے۔ ہائے ہائے، میں ایک شہر میں گیا، ایک نوجوان میرے پاس آیا کہ میرے باپ نے میرے اوپر زیادتی کی ہے، میری سناؤ۔ سنتے سنتے پتہ چلا کہ اس نے اپنے باپ کے خلاف عدالت میں کیس کیے ہوئے ہیں۔ میں نے کہا بیٹا تو جلدی سے چلا جا، تو شکر کر تیرے اوپر آسمان نہیں ٹوٹا، زمین نے تجھے نہیں نگلا، تیرے اوپر کوئی آگ کا کوڑا نہیں برسا، اور اللہ نے ابھی تک تجھے درگزر کا معاملہ کیا ہوا ہے۔ تو بیٹا ہو کر باپ کے خلاف کیس کر رہا ہے، صرف تو نہیں رگڑا جائے گا، وہ وکیل بھی رگڑا گیا جس نے تیرا کیس تیار کیا، اور وہ گواہ بھی رگڑے گئے جنہوں نے گواہی دی۔ ارے ظالم، بیٹا ہو کر باپ کے خلاف تو کیس کرتا ہے۔ تو میرے بھائیو، اپنے ماں باپ کی خدمت کر کے جنت لے لو، جنت بنا لو، یہ جہان بھی سنورے گا، اگلا جہان بھی سنورے گا۔ ایک نوجوان تھے، ان کا نام ہے کلاب، وہ گئے اللہ کے راستے میں، ماں باپ تھے بوڑھے ضعیف، ہاتھ بھی کامتے تھے، تو ان کے باپ نے کہا بیٹا جب تو بچہ تھا ہم نے تجھے پالا، جب ہمارے ہاتھ کانپنے لگے نہ تیری ماں مجھے گلاس پکڑا سکے نہ میں خود پی سکوں، تو ہمیں چھوڑ کے چلا گیا۔ یہ اشعار جب حضرت عمر کو پہنچے تو انہوں نے فوراً آدمی بھیج کر اس بچے کو بلوایا، اور مسجد میں کھڑے ہو کر ان کا کوڑا تو مشہور تھا نا، کوڑا اٹھا کے مار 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 اس کا حلیہ بگاڑ دیا۔ بوڑھے ماں باپ کو چھوڑ کے جہاد میں جاتے ہو، بوڑھے ماں باپ کو چھوڑ کے جہاد میں جاتے ہو، مار جب تک تیرے ماں باپ زندہ ہیں تو اس گھر سے قدم نہیں نکال سکتے۔ اور میرے بھائیو، آج کل ماں باپ بڑے رسوا ہو رہے ہیں، آج کل ماؤں کی بڑی ناقدری ہو رہی ہے، باپ کی بڑی ناقدری ہو رہی ہے۔ اکثر نوجوان بیٹھے ہوئے مجھے نظر آ رہے ہیں، میں تمہیں اللہ رسول کی محبت کا واسطہ دیتا ہوں، میں تمہیں اللہ کا واسطہ دیتا ہوں کہ اپنی ماؤں کو، اپنے باپ کو راضی کرو۔ ہاں، نافرمانی کی بات کہیں، ماننا نہیں، گستاخی بھی نہیں کرنی۔ پچھلے سفر میں ایک نوجوان آیا، کہا جی داڑھی رکھتا ہوں، ماں بھی کہتی شیو کراؤ، باپ بھی کہتا ہے شیو کراؤ۔ میں نے کہا نہیں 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 نہیں، بالکل نہیں اطاعت کرنی اس میں ماں باپ کی، لیکن گستاخی پھر بھی یار نہیں میں کرنی۔ آنا چپ کرو تو باہر اور شور کر لیا، نہیں چپ کرا منہ سے ہاتھ رکھا سے۔ او یار، مولانا صاحب نے تو ایموشنل کر دیا، سچی میں میرے تو آنسو نکلنے والے تھے۔ ان کے بیانات ہوتے ہی جذباتی ہیں، جو بھی سنتا ہے ان کی توجہ ان کی طرف ہو جاتی ہے۔ اور یہ جو بیان ہے، میں تو کہوں گا کہ یہ بیان صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے، سب کے لیے، کیونکہ ماں باپ سب کے ہوتے ہیں، اور اچھی بات کوئی بھی مذہب بتا رہا ہو سننی چاہیے اور سیکھنی چاہیے۔ اور ماں باپ چاہے ہندو ہو، مسلمان ہو، کسی کے بھی ہو، کسی بھی مذہب کے ہوں، ہوتے تو ماں باپ ہیں، چاہے جانوروں کے ہی ماں باپ کیوں نہ ہو، وہ چاہتے تو اولاد کا بھلا ہی ہے، ہمیشہ ماں باپ اولاد کی بھلائی چاہتے ہیں۔ پیدا کرنے والے، پال پوس کے بڑا کرنے والے، کتنی تکلیفیں دیکھ کر، کتنا کچھ برداشت کر کے اولاد کو پالنے والے، سب کو سکھانے والے ماں باپ ہی ہوتے ہیں۔ اگر بچپن میں وہ ہمارا خیال نہ رکھیں تو ہم آج کیسے کسی مقام تک پہنچ سکتے ہیں؟ اور اگر ہم اپنے ماں باپ کی خدمت نہیں کریں گے، ان کا خیال نہیں رکھیں گے، ان کی ضروریات پوری نہیں کریں گے، تو
मैं तो समझता हूँ कि हमारी ज़िंदगी बेकार है, किसी काम की नहीं है। मसरूफियात सबकी होती हैं, लेकिन अपने फ़र्ज़ ज़रूर निभाने चाहिए, अपने माँ बाप का ख्याल रखना चाहिए, उनकी ज़रूरियात का ख्याल रखना चाहिए। कल को हमने भी बूढ़ा होना है, हमारे भी बुढ़ापा आना है, हमारी औलादें जो होंगी और जिनकी हैं वो भी जवान होंगे, आपने बूढ़ा होना है, तो अपने माँ बाप का ज़रूर ख्याल रखें। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो आपको पसंद आई है कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और मज़ीद ऐसी वीडियोज़ के लिए आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, और अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि आपकी और हमारी मुलाकात होती रहे। तो मिलते हैं अगली वीडियो तक, के लिए इजाज़त दीजिए। गुड बाय, अल्लाह हाफ़िज़।